अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। यस्सरनल कुरान नाम की आसान तफसीर का लेसन नंबर 3.80 है, यानी तीसरे सूरह का लेसन नंबर 80 और थीम है सूरह आले इमरान आयत 118। टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से हैं। सबसे पहले तिलावत, उसके बाद वर्ड बाई वर्ड एंड फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन, फिर तफसीर, आखिर में कुछ अहम नुकात, एक्नॉलेजमेंट और रेफरेंसेस। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ू बितानतम मिन दूनिकुम ला यअलूनकुम खबाला वद्दू मा अनित्तुम क़द बदतिल बग़ज़ाउ मिन अफ़वाहिहिम वमा तुख़फ़ी सुदूरुहुम अकबर क़द बय्यन्ना लकुमुल आयाति इन कुंतुम ताक़िलून। वर्ड बाई वर्ड ट्रांसलेशन देखें। या अय्युहा रूट वर्ड है अलिफ या से, माने ए लोगो, ओ यू। अल्लज़ीना अलिफ लाम लाम ज़ाल या से है, माने जो, हु। आमनु अलिफ मीम नून से है, माने ईमान लाए, बिलीव्ड। ला लाम अलिफ से है, माने नहीं, नॉट। तत्तखिज़ू अलिफ खा ज़ा से है, माने बनाओ, टेक। बितानतन बा तवा नून से है, माने दोस्त, राजदार। एज इंटीमेट्स मिन मीम नून से है, माने से, फ्रम। दूनिकुम दाल वाव नून से है, माने सिवाय अपने, अदर दैन योरसेल्व्स। ला लाम अलिफ से, माने नहीं, नॉट। या अलूनकुम इसका रूट वर्ड अलिफ लाम वाव से भी आता है और अलिफ लाम या से भी होता है, माने हैं तुमसे कोताही करते हैं। दे विल स्पे यू। खबाला खा बा लाम से है, माने खराबी, रुइन। वद्दू वाव दाल दाल से है, माने वो चाहते हैं, दे विश। माँ मीम अलिफ से, माने के, व्हाट। आने तुम आइन नून ता से है, माने तुम तकलीफ पाओ, डिस्ट्रेसेस यू। कद काफ दाल से, माने अलबत्ता, इंडीड। बदती बा दाल वाव से है, माने जाहिर हो चुकी, हैज़ बिकम अपेरेंट। अलबग़ज़ाउ बा गैन ज़ाद से, माने अदावत, बुग़्ज़, दुश्मनी। द हेट्रेड मिन मीम नून से, माने से, फ्रम। अफ़वाहिहिम फ़ा वाव हा से, माने उनके मुँह, देर माउथ्स। वमा मीम अलिफ से, माने और जो, एंड वॉट। तुख़फ़ी खा फ़ा या से है, माने छुपा हुआ, कंसील्स। सुदूरुहुम सौद दाल रॉ से है, माने उनके सीने, उनके दिल, देर हार्ट्स और देर ब्रेस्ट्स। अकबरू काफ बा रॉ से है, माने बड़ा, ग्रेटर। कद काफ दाल से है, माने यकीनन, सर्टेनली। बयन्ना बा या नून से है, माने हमने खोलकर बयान कर दिया, वी मेड क्लियर। लकुम लाम से है, माने तुम्हारे लिए, फॉर यू। अल आयाती अलिफ या अलिफ से है, माने आयात, दिवोर्सेस। इन अलिफ नून से है, माने अगर, इफ। कुन तुम काफ वाव नून से है, माने तुम हो, यू व। ताक़िलून आइन काफ लाम से है, माने अक्ल रखते, अंडरस्टैंड। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन उर्दू में देखें। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, ला तत्तखिज़ू बितानतन, ना बनाओ राजदार, मिन दूनिकुम अपनों के सिवा, ला यालूनकुम खबाला वो तुम्हारी खराबी में कोताही नहीं करते, वद्दू मा अनित्तुम वो चाहते हैं कि तुम पर कोई आफत आए। क़द बदतिल बग़ज़ाउ अलबत्ता उनकी दुश्मनी ज़ाहिर हो चुकी, मिन अफ़वाहिहिम उनके मुँह से। वमा तुख़फ़ी सुदूरुहुम अकबर और जो उनके सीनों में छुपा हुआ है वो उससे भी बड़ा है। क़द बय्यन्ना लकुमुल आयाति हमने तुम्हारे लिए अपनी आयात खोल कर बयान कर दी हैं, इन कुंतुम ताक़िलून अगर तुम अक्ल रखते हो। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। ए लोगों जो ईमान लाए हो, न बनाओ राजदार अपनों के सिवा, वो तुम्हारी खराबी में कोताही नहीं करते, वो चाहते हैं कि तुम पर कोई आफत आए। अलबत्ता उनकी दुश्मनी जाहिर हो चुकी उनके मुंह से, और जो उनके सीनों में छुपा हुआ है उससे भी बड़ा है। हमने तुम्हारे लिए अपनी आयात खोल कर बयान कर दी हैं अगर तुम अक्ल रखते हो। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन इंग्लिश में देखें। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ओ यू हु बिलीव्ड, ला तत्तखिज़ू बितानतन डू नॉट टेक एज इंटीमेट्स, मिन दूनिकुम अदर दैन योरसेल्व्स, ला यालूनकुम खबाला दे वुड स्पेयर नो एफर्ट्स टू ruin you, वद्दू मा अनित्तुम दे विश व्हाट डिस्ट्रेसेस यू।
قد بدت البغضاء, indeed hatred is apparent, min afwahihim, from their mouths, وما تخفي صدورهم أكبر, and what their hearts conceal is greater. قد بينا لكم الآيات, certainly we made clear for you our verses. إن كنتم تعقلون, if you understand. Complete translation देखें. O you who believed, do not take as intimates other than yourselves. They would spare no efforts to ruin you. They wish what distresses you. Indeed, hatred is apparent from their mouths, and what their hearts conceal is greater. Certainly we made clear for you our verses, if you understand. तशरीह कलिमात देखें, यानी कुछ अल्फाज का इंटरप्रिटेशन. बित्वानतन का रूट वर्ड है बा तवानून से, राजदार, भेदी, बतन से माखूज है, इसके माने है छुपाना, इसी से बातिन है. ज़ाहिर के मुकाबिल, यानी ज़ाहिर का जो अपोजिट वर्ड है बातिन, इसी से बनता है. इसी से बतन बमाना शिकम है, यानी पेट को भी बतन कहते हैं, ये भी इसी रूट वर्ड से बनता है. इसी से बिताना है, यानी अस्तर, बमुकाबला अबरा है. यानी कोई ड्रेस में हम लाइनिंग लगाते हैं, अस्तर लगाते हैं, चूँकि वो लिबास के अंदरून हिस्से में होता है, उसको भी बिताना कहते हैं. यालू अलिफ लाम वाव से है, माने कोताही करता है. इलवतु फिल अमरी, किसी काम में कोताही करना. यवद्दू वुद्दन, माने चाहना, मोहब्बत करना. वदूदुन, बहुत मोहब्बत करने वाला. खबाला, खबल से खबाला है, माने खराबी, फसाद, खुसूसन अखली फसाद को खबाला कहते हैं. दीवाने को इसीलिए खबल कहा जाता है कि उसकी अक्ल फासिद और ख़राब हो चुकी होती है. यानी जो मेंटली रिटार्डेड है उसको खबल कहते हैं. उसके अक्ल में फसाद, ख़राबी पैदा हो जाती है, यानी जहनी ख़राबी को खबल कहा जाता है. इन शॉर्ट. अनित तुम, आइन नूनता से, अनित का माने तकलीफ़ पहुँचाना. अनित तुम यानी जो तुमको नुकसान पहुँचाए, जो तुम पर आफत लाए. तफसीर आयत देखें. इस आयत के चंद अल्फाज ज़्यादा तवज्जो तलब हैं, ख़ास तौर पर लफ्ज़ बितानतन. बितवाना यानी अस्तर, कपड़े का वो तरफ जो अंदर की जानिब होता है और जिस्म से मिला हुआ होता है, उसको बितानतुल सौब कहते हैं. यानी ये लफ्ज़ इस आयत में काफ़ी सिग्निफिकेंस रखता है, काफ़ी सिग्निफिकेंट है, क्योंकि ये अस्तर के मानों में आता है जो जिस्म को लगा हुआ होता है, जो किसी भी लिबास के अंदरून हिस्से में लगाया जाता है. इसी मुनासिबत से उस दोस्त को बिताना कहते हैं जिस पर कामिल एतमाद हो और भरोसा हो, वो दोस्त जो हमराज हो. मदीना मुनव्वरा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले वहाँ के यहूद के साथ औस और खजरज कबाइल के बड़े गहरे दोस्ताना ताल्लुकात थे. वो एक दूसरे के हमराज थे, उनके आपस में मजबूत मुआहदे थे, हर काम में एक दूसरे से मशवरा किया करते थे, किसी से कोई बात छुपा कर नहीं रखते थे. लेकिन जब औस और खजरज ने इस्लाम कबूल किया तो उनके ताल्लुकात में अक्सर तब्दीली आ गई. चूँकि यहूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के और इस्लाम के दुश्मन थे, उन्हें ये बात बिल्कुल भी गवारा नहीं हुई. ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा आने से पहले की ये बात है कि यहूद के औस कबीले से भी दोस्ताना ताल्लुकात थे और खजरज कबीले से भी दोस्ताना ताल्लुकात थे. बल्कि दोस्ताना ताल्लुकात उन दोनों कबाइल से रख के उन दोनों कबाइल को आपस में लड़ाते भी थे. और ये दो कबाइल यहूद को अपने खैरख्वाह समझते थे और अपने हमराज उनको उन्होंने बना रखा था, और आपस में मजबूत मुआहदे भी उन्होंने यहूद से कर रखे थे. हर काम में मशवरा करते थे, हर सीक्रेट उनसे डिस्क्लोज किया करते थे. लेकिन जब ये दो कबाइल इस्लाम में दाखिल हो गए तो यहूद को बर्दाश्त नहीं हुआ, क्योंकि वह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मन थे और इस्लाम के दुश्मन थे. और ये कबाइल इस्लाम लाने के बाद यहूद हर वक्त इस कोशिश में रहते थे कि इन्हें कुछ ना कुछ नुकसान पहुँचाएँ. वो हर वक्त मुसलमानों के और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ साजिशों में मुलव्वस रहते थे. इस बात के मुमकिनात थे कि मुसलमान अपनी साफ दिली की बिना पर इस्लाम के राज हस्ब साबिक़ कहीं यहूद से ना कह दें, जिससे सिर्फ मुसलमानों को ही नुकसान पहुंचने का अंदेशा नहीं था, बल्कि इस्लाम की तबलीग भी मुतासिर हो सकती थी. इसीलिए अल्लाह ताला ने ताकीद की कि वो अपने और इस्लाम दुश्मनों को दोस्त ना बनाएं, यानी राजदार ना बनाएं. चूँकि पहले दौर में औस और खजरज यहूद से बहुत गहरे ताल्लुकात रखते थे, अपने सीक्रेट्स को शेयर करते थे, तो मुमकिन था कि ये दो कबाइल इस्लाम में दाखिल होने के बाद भी यहूद को अपना दोस्त समझें और अपने सीक्रेट्स को शेयर करें, जबकि वो दुश्मन थे. और ये बात मुमकिन थी कि वो मुसलमानों को नुकसान पहुंचाएं और इस्लाम को नुकसान पहुंचाएं. इसलिए अल्लाह ताला नसीहत करते हैं कि इस्लाम दुश्मनों को कोई मुसलमान दोस्त न बनाएं, यानी राजदार न बनाएं, क्योंकि वो ऐसे लोग हैं जो मुसलमानों को नुकसान पहुंचाने के मामले में हमेशा ताक में रहते हैं, थोड़ी भी कोताही नहीं करते. इसलिए अल्लाह ताला फरमाते हैं, ए लोगों जो ईमान लाए हो,
نہ بناؤ رازدار، وہ تمہاری خرابی میں کوتاہی نہیں کرتے، وہ چاہتے ہیں کہ تم پر کوئی آفت آئے۔ یعنی ہمیشہ ہر وقت کچھ نہ کچھ سازش مسلمانوں کے خلاف، اسلام کے خلاف یہود ضرور تیار کرتے تھے۔ اس آیت کا نزول اگرچہ خاص موقع پر ہوا لیکن یہ حکم عام ہے، یعنی عام حالات میں بھی مسلمانوں کو اسلام دشمن طاقتوں سے دوستی رکھنا نہیں ہے۔ وہ غیر مسلم جن کی اسلام دشمنی ان کے اقوال اور اعمال سے واضح ہو چکی، ان پر بھروسہ کرنا اور ہر راز کی بات ان سے کہہ دینا کہاں کی دانشمندی ہے۔ یعنی جو اسلام دشمنی میں آگے ہے، جس کا قول جس کا عمل بہت ہی کلیئرلی یہ بات بتا رہا ہے کہ وہ اسلام دشمن ہے، تو ایسے شخص کو جیسے اشخاص سے دوستی رکھنا اور ان کو اپنے راز کی بات بتانا یہ عقل مندی نہیں ہے، یہ دانشمندی نہیں ہے۔ اللہ نے مسلمانوں کو ایسی سادہ روحی سے منع فرمایا ہے، یعنی اتنا سمپل بھی رہنے کی مسلمانوں کو اجازت نہیں ہے، انہیں روکا گیا ہے، یعنی ایسے دشمنوں سے الرٹ رہنے کا حکم ہے۔ سورہ آل عمران آیت 28 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، مسلمانوں کو چھوڑ کر کافروں کو دوست نہ بنائیں، اور جو کوئی یہ کام کرے اسے اللہ سے کوئی تعلق نہیں، مگر اس صورت میں کہ تم ان سے بچاؤ کرنا چاہو، اور اللہ تمہیں اپنے سے ڈراتا ہے اور اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ یعنی اس آیت میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مومن کو چاہیے کہ مومن ہی کو دوست بنائے، اسی کو رازدار بنائے، کافروں کو اپنا دوست اپنا رازدار نہ بنائے، اور اگر کوئی یہ کام کرتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ اس سے بری ہو جاتا ہے، اس سے اپنا تعلق ختم کر دیتا ہے۔ ہاں اگر دشمنوں میں گھرا ہوا ہے کوئی مسلمان، کسی ڈپلومیسی کے تحت وہ دوستانہ ہاتھ بڑھاتا ہے تو یہ اور بات ہے۔ قد بدت البغضاء من افواہہم، البتہ ان کی دشمنی ظاہر ہو چکی ان کے منہ سے، یعنی اسلام دشمن لوگ ایسے ہیں جو اپنی زبان سے بھی اسلام کی دشمنی کا اظہار کرتے ہیں، اپنے عمل سے بھی کرتے ہیں، یعنی ان کی دشمنی کچھ ڈھکی چھپی چیز نہیں ہے کہ مسلمان دھوکہ کھا جائیں۔ تمہیں اگر فہم و شعور ہے تو ان کی عداوت کا اظہار ان کے منہ سے ہوتا رہتا ہے، جو تم کو ہوشیار رکھنے کے لیے کافی ہے، یعنی مسلمانوں کو الرٹ کرنے کے لیے ان کی زبانی دشمنی، ان کے عمل سے جو دشمنی چھلکتی ہے وہی کافی ہے۔ وما تخفی صدورہم اکبر، اور جو ان کے سینوں میں چھپا ہوا ہے وہ اس سے بھی بڑا ہے۔ ان کی زبان سے مسلمانوں کے بارے میں جس بغض و عداوت کا اظہار ہوتا ہے وہ اس کے مقابلے میں بہت تھوڑی ہے جو ان کے دلوں میں ہے، یعنی زبان سے جو عداوت ظاہر ہوتی ہے، جو دشمنی ظاہر ہوتی ہے وہ بہت ہی تھوڑی ہے۔ اللہ تعالیٰ بتاتے کہ دل میں تو ان کی دشمنی بہت بڑی ہے، بہت گہری دشمنی وہ اپنے دلوں میں چھپا رکھتے ہیں، جبکہ اللہ ان کے دلوں کے حالات سے بھی واقف ہے۔ فرماتے ہیں قل ان تخفوا ما فی صدورکم او تبدوہ یعلمہ اللہ ویعلم ما فی السماوات وما فی الارض، آپ کہہ دیں اگر تم اپنے دل کی بات چھپاؤ یا ظاہر کرو اسے اللہ جانتا ہے، اور جو کچھ آسمان اور جو کچھ زمین میں ہے اسے جانتا ہے۔ تفسیر ابن کثیر سے کچھ پوائنٹس یہاں دیکھیں۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے کہا گیا کہ یہاں پر ہیرا یعنی روم کا رہنے والا ایک شخص بڑا اچھا لکھنے والا اور بہت اچھے حافظے والا ہے، آپ اسے اپنا محرر اور منشی مقرر کر لیں۔ یعنی کوئی انگریز تھا جو بہت ہی ایفیشینٹلی ورک کر سکتا تھا، میتھمیٹکس جانتا تھا، ڈاکومنٹیشن کر سکتا تھا، تو لوگوں نے ریکمینڈ کیا حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو کہ آپ اس کو اپنا منشی بنا لیں۔ آپ نے فرمایا اس کا مطلب یہ ہوگا کہ غیر مومن کو بتانا بنا لوں جو اللہ نے منع کیا ہے۔ حالانکہ بظاہر وہ ایک اکاؤنٹنٹ کا کام کرے گا لیکن ساری مسلمان مملکت کا حساب کتاب وہ جان لے گا، سارے سیکریٹس وہ جان لے گا، اس لیے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے منع کر دیا۔ اس واقعے کو اور اس آیت کو سامنے رکھ کر ذہن اس نتیجے پر پہنچتا ہے کہ ذمی کفار کو بھی ایسے کاموں میں نہ لگانا چاہیے، یعنی ایسا بندہ جو کافر ہے لیکن مسلمانوں کے سلطنت میں شیلٹر لے کر رہتا ہے تو اس کو بھی ایسے کاموں میں نہ لگانا چاہیے جس سے اسلامی مملکت کو نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہو۔ ایسا نہ ہو کہ وہ مخالفین کو مسلمانوں کے پوشیدہ ارادوں سے واقف کر دے اور ان کے دشمنوں کو ان سے ہوشیار کر دے، کیونکہ ان کی تو چاہت ہی مسلمانوں کو نیچا دکھانے کی ہوتی ہے۔ وہ کبھی مسلمانوں کی دشمنی میں کوتاہی نہیں کرتے، اسی لیے اللہ تعالیٰ اپنا کلام مومن بندوں پر واضح انداز میں پیش کرتے ہیں کہ قد بینا لکم الآیات ان کنتم تعقلون، ہم نے تمہارے لیے اپنی آیات کھول کر بیان کر دی ہیں اگر تم عقل رکھتے ہو۔ یعنی جو اسلام دشمن ہے صرف ان کی ظاہری دشمنی اتنی نہیں ہوتی ہے جتنی ان کی دل کی دشمنی ہوتی ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایسے دشمنوں سے دوستی نہ رکھو، ان کو اپنا رازدار نہ بناؤ، نہ اسلام کو نقصان پہنچاؤ اور نہ ہی اپنی ذات کو نقصان پہنچاؤ اگر تم عقل رکھتے ہو، اگر تم سمجھ رکھتے ہو۔ اہم نکات دیکھیں اس تفسیر کے۔ ایسے کفار اور مشرکین جو اسلام دشمن ہیں ان سے دوستی کرنے سے منع کیا گیا ہے۔ کفار کو رازدار بنانا قرآن نصیحتوں کے خلاف ہے۔ رازدار ہم اپنے لوگوں میں سے یعنی مومنین سے ہی بنائیں، غیر مسلمانوں کو نہیں۔
خاص طور پر ایسے لوگ جن کے منہ سے دشمنی ٹپکتی ہے ان سے فاصلہ ضرور رکھیں، چونکہ ان کے دلوں میں دشمنی گہرائی تک بسی ہوتی ہے۔ وما تخفی صدورہم اکبر، اور جو ان کے سینوں میں چھپا ہوا ہے وہ اس سے بھی بڑا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔